बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान रुखशान मीर। शामिल करेंगे मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरें, तबसरे करेंगे, तज्ज़िये करेंगे और पब्लिक फ़ीडबैक भी शामिल करेंगे। आज अफ़गान और पाकिस्तानी ताल्लुकात पर भी बात होगी, मगर फ़िल वक्त खबर शामिल करते हैं कराची से। कराची की सूरत हाल इस वक्त क्या है? कराची के इलाके में प्रेरी स्ट्रीट में बम की इतला मौसूल हुई है। एक नामालूम अफराद मुश्तबा चीज़ रखकर फ़रार हो गया। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने बैग को चेकिंग करने की कोशिशें शुरू कर दी। उस बैग को बम डिस्पोजल स्क्वाड उसको चेक कर रहे हैं और जो वहाँ के इलाके के रहने वाले लोग हैं, जो कराची के रहने वाले लोग हैं, उनका जाना उस जगह पर फ़िल वक्त के लिए उस पर पाबंदी आयद कर दी है। कराची में इस वक्त कोई बम की इतला मौसूल हुई है। कराची में दहशतगर्द वाक़या शायद कोई पेश आए। कोई नामालूम अफराद एक मुश्तबा चीज़ रखकर, एक बैग रखकर फ़रार हो चुका है। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने उस बैग की चेकिंग शुरू कर दी है और कराची के रहने वालों को वहाँ पर जाने से मना कर दिया गया है। आज सुबह चारसदा में जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करके बहुत सी जानों को बचा लिया, बहुत से लोगों को शहीद होने से बचा लिया, वो तमाम पाकिस्तानियों की और हाई ऑफिशल्स की भी शाबाशियाँ समेट रहे हैं। पहले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने उनको खराज तहसीन पेश किया, तो फिर इमरान खान ने यह कहा कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करके बहुत से पाकिस्तानियों को, बहुत से चारसदा के रहने वालों को किसी बड़े नुकसान से बचा लिया है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में रहने वाले लोग और सदर पाकिस्तान और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने सानहा चारसदा की मज़म्मत भी की है। आज सुबह 12 बजे के करीब पेशावर से 29 किलोमीटर के फासले पर चारसदा की एक तहसील तंगी की ज़िला कचहरी को टारगेट करने की कोशिश की गई, जबकि तीन दहशतगर्दों ने ज़िला कचहरी में दाखिल होने की कोशिश की। उनको गेट पर पुलिस ने रोक लिया और पुलिस ने उनमें से 2 पर फायर खोल दिया, जबकि एक ने खुद को धमाके से यानी बम से उड़ा लिया। और नतीजा ये निकला कि फिल वक्त की इतलात के मुताबिक 8 लोग इसमें शहीद, जबकि 20 से ज़ायद क्रिटिकल हैं, 20 से ज़ायद शदीद उसमें ज़ख्मी हैं। मगर अगर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस बर वक्त कार्रवाई ना करते और उन पर फायर ना खोलते तो मामलात मज़ीद बदतर और बदतरीन हो सकते थे, हालात और क्रिटिकल हो सकते थे। लोग जो ज़ख्मी हुए वो मज़ीद शहीद हो सकते थे। कराची से हमने आपको खबर शामिल की कि कराची के इलाके प्रेरी स्ट्रीट में बम की इतला मौसूल हुई है। एक नामालूम फ़र्द मुश्तबा चीज़ रख के, मुश्तबा बैग रख के फ़रार हो गया है। बम डिस्पोजल स्क्वाड ने बैग को चेक करने की कार्रवाई शुरू की। बैग की चेकिंग जारी है और कराची के रहने वालों को, प्रेरी स्ट्रीट के रहने वालों को उस जगह पर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। तो अगर आपके भी कोई करीबी दोस्त वहाँ पर मौजूद हैं तो यकीनन आप उन तक भी ये इतला पहुँचा सकते हैं कि अभी कराची में हाई अलर्ट है, रेड अलर्ट है, वहाँ पर कोई दहशतगर्द कार्रवाई मुतवक्के हो सकती है, खुदा न खास्ता। अब बात करते हैं रेंजर्स के पंजाब में इख्तियारात के हवाले से। हमने कल अपने प्रोग्राम में तफसीली गुफ्तगू की थी। इतवार के रोज़ सुबह पंजाब के चीफ मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पंजाब में सूबाई एपेक्स कमेटियों का इजलास तलब किया। इस इजलास में आला सिविल और मिलिट्री हुक्काम मौजूद थे और आपको याद है कि जब सानहा मॉल रोड हुआ, सानहा लाहौर हुआ 13 फरवरी को, तो लोगों ने यह मुतालबा किया कि अब मामलात शायद पुलिस की पहुंच से बाहर हैं। अब पंजाब में भी रेंजर्स को इख्तियारात दिए जाए। जिस तरह कराची में, जिस तरह सिंध में रेंजर्स का दायरा कार वसी है, उस तरह से पंजाब में भी, लाहौर में भी रेंजर्स अपनी कार्रवाइयाँ करें, रेंजर्स दहशतगर्दों का कला कमा करें। तो यही इतवार को सूबाई एपेक्स कमेटियों के इजलास में ये बात तय पाई और वज़ीर आला शहबाज शरीफ साहब ने उनके ऑर्डर जारी किए। पंजाब में रेंजर्स के इख्तियारात के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब ने अहम गुफ्तगू की है, वो आपके साथ शेयर करते हैं। राना सनाउल्लाह का कहना था कि रेंजर्स पंजाब में पहले से मौजूद हैं, मगर अब उनके दायरा कार को मज़ीद वसी किया जाएगा। रेंजर्स को तलाशी और गिरफ्तारी के इख्तियारात दे दिए जाएंगे। रेंजर्स काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के साथ मिलकर पहले भी गिरफ्तारियां कर सकते हैं और पोस्ट इंसिडेंट भी छापे भी मारेंगे और दहशतगर्दों को गिरफ्तार भी करेंगे। राना सनाउल्लाह साहब का ये कहना था कि दहशतगर्द बैरून मुल्क अब अफ़गानिस्तान में बॉर्डर की उस तरफ अपने हाइड आउट्स को मज़ीद मजबूत बना रहे हैं और मज़ीद मुस्तहकम बना रहे हैं, जबकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने सरहद पार कार्रवाई करने की भी इजाज़त दे दी है। राना सनाउल्लाह ने मज़ीद कहा कि अब रेंजर CTD के साथ मिलकर दहशतगर्दों को पकड़ने में, दहशतगर्दों को मारने में, उनकी गिरफ्तारियाँ करने में मज़ीद तेज़ी दिखाएगी, जो कि पाकिस्तानियों के, जो कि पंजाब में रहने वालों के, पूरे पाकिस्तान के रहने वालों के मुफाद में है। तो ये थी रेंजर्स की पंजाब में जो उनको इख्तियारात दी गए, उसके हवाले से हमने बात की। अब बात करते हैं अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से। आपको याद है कि जब सानहा
मॉल रोड हुआ, उसके बाद सिलसिला शुरू हुआ 16 फरवरी को सेवन शरीफ में हज़रत लाल शहबाज कलंदर के दरबार को निशाना बनाया गया और 80 से ज़ायद लोग इसमें शहीद हुए, 300 के करीब लोग इसमें ज़ख्मी हुए और इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की दाइश ने। इसके ताने बाने अफगानिस्तान से मिल रहे थे जो अफगानिस्तान में कार्रवाई कर रहे थे। हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने DGISPR साहब ने ये ट्वीट भी किया कि हमने 76 लोगों की 76 से 78 लोगों की 76 to 78 लोगों की फहरिस्त हमने अफ़गानिस्तान को दी है कि वो ये लोग हमारे तक पहुंचा दें, हमें ये लोग फराहम कर दें। ये वो लोग हैं, ये वो बड़े लोग हैं जो कि पाकिस्तान में वहाँ पर बैठ के दहशतगर्द कार्रवाइयाँ यहाँ पर कराते हैं। तोरखम क्रॉसिंग को भी हमने मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जब तक इसकी कोई मज़ीद कोई इसकी पेशरफ्त नहीं आती। और अफ़गानिस्तान में हमने सरहद पार यहाँ से हमले भी किए, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने इसकी इजाज़त भी दी। आज पाक अफ़गान ताल्लुकात पर बात करेंगे और ये जानेंगे कि हमने तो हमेशा से अफ़गानिस्तान के लिए अपना एक गुड गेस्चर दिया है। अफ़गानिस्तान की जिस कदर हम मदद कर सकते थे, खा वो रेफ्यूजीज़ का मामला हो, खा वो किसी फाइनेंशियल असिस्टेंस का मामला हो, खा वो पीस प्रमोशन का मामला हो, हमने तो अफ़गानिस्तान के साथ हर सूरत में, हर हाल में, हर त्यौहार में अफ़गानिस्तान का साथ दिया। मगर अफ़गानिस्तान की तरफ से हमें ये नेगेटिव गेस्चर क्यों मिल रहा है? तो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद होंगे आसिफ महमूद साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं और कॉलम निगार भी हैं। उनकी राय अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। आसिफ महमूद साहब हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करें, इस्लामाबाद से सीनियर सहाफ़ी हैं और कॉलम निगार भी हैं। इनसे जानेंगे कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात का क्या मुस्तकबिल होगा, क्योंकि एक मैं आज अफ़गानिस्तान के अखबारात में आज ये खबर छपी कि अनफेयर टू एक्यूज़ अफ़गानिस्तान ऑफ सपोर्टिंग टेररिज्म, सेल्स चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ऑफ अफ़गानिस्तान अब्दुल्ला अब्दुल्ला ने यह मौक़िफ़ पेश किया है कि अफ़गानिस्तान पर दहशतगर्दी के इल्ज़ामात लगाना सरासर नाइंसाफ़ी है और नाजायज़ है। पाकिस्तान ने तोरखम क्रॉसिंग को भी बंद कर दिया और अफ़गानिस्तान पर शेलिंग का सिलसिला भी शुरू किया, मगर हमारा ऐसा कोई रवैया नहीं था। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं आसिफ महमूद साहब, जिनका हम अभी तस्करा कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम जी। राब्ता उनसे मुनक़ता हो गया, जैसे ही वो हमें ज्वाइन करते हैं उनसे बात करेंगे। तो अब्दुल्ला ने ये कहा कि तोरखम क्रॉसिंग से भी बंद कर दिया गया और पाकिस्तान ने मिसाइल शेलिंग भी की है अफ़गानिस्तान पर, जबकि हमने किसी किस्म की दहशतगर्द कार्रवाई में किसी किस्म के दहशतगर्द को हमने सपोर्ट या असिस्टेंस प्रोवाइड नहीं की। तो ये अनफेयर होगा कि अफ़गानिस्तान पर इस तरह का कोई भी इल्ज़ाम लगाया जाए। और अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आसिफ महमूद साहब, मोस्ट वेलकम टू उर्दू पॉइंट। आपसे ये जानना चाह रहे थे पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात का मुस्तकबिल क्या है? हमने 76 लोगों की लिस्ट फराहम की अफ़गानिस्तान को कि ये दहशतगर्द वो हमें दे दें, और हमने अब सरहद पार कार्रवाइयाँ भी की हैं। जबकि बयान अभी मैं पढ़ रहा था अब्दुल्ला का, वो कहते हैं कि हमारा इस तरह का कोई पाकिस्तान के लिए कॉर्नर नहीं, कोई ऐसा गेस्चर नहीं, हमारे पे दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाना या दहशतगर्द अफ़गानिस्तान से आते हैं, ये ऐसी सारी बातें बेबुनियाद हैं। जी बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है कि अब्दुल्ला साहब की बात अपनी बेबुनियाद है जी। ये बात सबको पता है कि वो लोग कहाँ से आते हैं। अलबत्ता उनके कुछ कंसर्न्स हैं, तो मेरा ख्याल है कि उनको भी एड्रेस करना होगा, और ये वो भारी पत्थर है जिसको कोई भी हाथ नहीं लगा रहा। बात यह है कि जो उनके गुट तालिबान है वो आपके बैड हैं, जो आपके बैड अगर हैं या नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन तासुर यही है उनकी तरफ से कि कुछ लोगों ने यहाँ पनाह ली हुई है, कुछ लोग उधर बैठे हुए हैं। मेरा ख्याल है कि इस सिचुएशन में कोई भी एक मुल्क जो है आप उससे ये तवक्को रखें कि वो अच्छा बच्चा बन जाएगा, वो नहीं हो सकता। पाकिस्तान शायद ऑफिशियल की बात कर नहीं सकता ओपनली, लेकिन हम तो चूंकि ऑफिशियल मौकफ नहीं दे रहे, तो हम तो इम्कानात की बात कर रहे हैं, हमें करनी चाहिए। अगर कुछ लोग हैं जो पाकिस्तान के बारे में सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं और वो माजी में मिलिटेंट्स थे जी, तो पाकिस्तान उनके खिलाफ कार्रवाई करते हुए कैसे कर सकता है? पाकिस्तान नए महाज खोल ले, और पाकिस्तान अगर नए महाज खोल ले हक्कानी नेटवर्क वगैरह के खिलाफ, तो देखिए पाकिस्तान को कौन ये यकीन दहानी करवाएगा कि उसके बाद अफगानिस्तान से आने वाला सिलसिला खत्म हो जाएगा। जब तक ये गारंटीज नहीं हो सकती उस वक्त तक पाकिस्तान कम से कम उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई कर नहीं सकता जो पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रहे। अब रियासत का मसला समझे ना जी। रियासत बहुत से लोगों से पहले लड़ रही है जी। अब रियासत एंटी अफगानिस्तान लोगों के खिलाफ यहाँ से लड़ाई शुरू कर दे, जो फुजिलाइज्ड हो चुके हैं, जो उस वक्त एक्टिव भी नहीं है और पाकिस्तान के खिलाफ लड़ भी नहीं रहे हैं, रियासत उनके खिलाफ एक नया महाज खोल ले और उसके बाद फजलुल्लाह के लोगों को भी अफगानिस्तान कंट्रोल न करे, तो पाकिस्तान तो सैंडविच बन गया ना जी। जो एंटी पाकिस्तान है वो भी आपसे लड़ रहे हैं, जो एंटी पाकिस्तान नहीं थे उनको भी आपने दुश्मन बना लिया। तो मेरे ख्याल है चीज इतनी सिंपल नहीं है कि किसी एक से कहा जाए कि बाकी तो सब बदमाशी करते रहेंगे। इंडिया भी करता रहेगा, ईरान भी करता रहेगा, अमेरिका भी करता रहेगा, अफगान हुकूमत भी करती रहेगी, और पाकिस्तान अचानक अच्छा बच्चा बन के सारे मामले से नाताल्लुक हो जाए, ऐसा हो नहीं सकता अमलन।
اچھا آصف محمود صاحب، اس طرح تو نہیں کہ ہم پہلے ماضی میں یہ کہتے رہے کہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہو رہی تھی اس کا ذمہ دار امریکہ تھا یا ڈرون حملے تھے، پھر ہم نے انڈیا کو اس کا نشانہ بنایا اور اب ہم نے اپنا رخ افغانستان کی طرف کیا ہے؟ دیکھیے یہ ایک ہی چیز ہے، اس میں کیا فرق ہے کہ افغانستان میں افغانستان کے ذریعے امریکہ کر رہا ہے یا انڈیا کر رہا ہے یا وہ براہ راست کر رہے ہیں، ایک ہی چیز ہے، لانچنگ پیڈ بدل لیے گئے ہیں۔ آپ ڈائریکٹ کرتے ہیں، آپ کسی اور کو یوز کرتے ہیں، آپ پاکستان کے اندر کے کچھ عناصر کو استعمال کرتے ہیں، پنچ جہاں سے آ رہا ہے وہ تو سب کو پتا ہے، وہ براہ راست پنچ ہے یا وہ کسی کے کندھے پہ رکھ کے استعمال ہو رہا ہے۔ آپ کیسے اس کو امریکہ اور انڈیا کو ایکسکلوڈ کر سکتے ہیں؟ پرابلم صرف یہ ہے کہ جس کی داڑھی ہے اس پہ انگلی اٹھانا بہت آسان ہے، جو جی باقی ہیں ان کے اوپر کوئی نام نہیں لیتا۔ ہمارے وزیر دفاع صاحب ادھر گئے، حافظ سعید صاحب کے اوپر تو بہت بول لیا، ٹھیک بول لیا، ہمیں پرائیویٹ ملیٹنسی کی ضرورت نہیں ہے، یہ پاکستان کے لیے مصیبت ثابت ہوئی ہے، یہ بالکل ٹھیک بات ہے۔ جی کشمیر کے لیے حافظ سعید صاحب کوئی اثاثہ نہیں ہے، وہ بوجھ ثابت ہوئے ہیں اس وقت، ان کو بالکل پیچھے ہٹ جانا چاہیے، سارے معاملے کو ریاست کو دیکھنا چاہیے۔ اچھا لیکن وزیر دفاع صاحب گئے ہیں ملک سے باہر، جی اور وہ حافظ سعید کے اوپر تو انہوں نے بڑا کھل کھلا کے بات کی۔ کلبھوشن یادیو کا نام لیتے ہوئے وہ سمن بکمن امیون جس کا ترجمہ ہے گونگے اندھے اور بہرے بن گئے، تو یہ اگر انڈیا اور امریکہ کا نام نہیں لے سکتے تو مشرقی دوشیزہ کی طرح منع کعبہ کہہ لیا کریں، لیکن بات تو کیا کریں۔ دیکھیں یہ سارے ایلیمنٹس موجود ہیں، مذہبی انتہا پسندی موجود ہے، وہ آپ سے لڑ رہی ہے، نیریٹو آپ کا مذہبی جو پچھلے 40 سالوں میں آپ نے خود ریاست نے خود جو نیریٹو دیا وہی نیریٹو ہمارے گلے پڑ گیا۔ جی آج آپ اپنا نصاب دیکھ لیجیے، آپ کے نصاب میں ایسی ایسی چیزیں ہیں کہ دیوار سے ٹکر مارنے کو دل کرتا ہے، آپ کو پورا نصاب ریوزٹ کرنا ہوگا، لیکن کون ریوزٹ کر رہا ہے اس کو؟ انڈیا بھی اس میں انوالو ہے، یس امریکہ بھی اس میں انوالو ہے، یہ سارے فیکٹرز ہیں۔ نصاب کی آپ کی حالت یہ ہے کہ آپ نے مدارس کو وزارت تعلیم کی بجائے مذہبی امور کے حوالے کیا ہوا ہے تاکہ مسلک اور فرقے کی بنیاد پر ان کی فرنچائزز چلتی رہیں، تو آپ نے نصاب کو ٹچ تک نہیں کیا کہ نصاب کے اندر کیا کیا مسائل ہیں۔ ابھی تو آپ مذہبی مسائل کی بات کر رہے ہیں، جو اقلیتوں کے ساتھ آپ نے نصاب کے اندر کیا ہے، کبھی اس کے اوپر آپ بات کیجیے گا، پھر میں اس پہ عرض کروں گا کہ وہاں کیا کیا مسائل ہیں، اور جب وہ سارے جی جی اٹھائیں گے لگ پتہ جائے۔ اچھا ابھی ہماری بات چونکہ بہت اچھی خوبصورت گفتگو کی آپ نے آصف محمود صاحب، ابھی ہماری بات چونکہ افغانستان پر چل رہی تھی اور پاک افغان تعلقات پر، تو کیا لگتا ہے کہ اس طرح ہاسٹائل کنٹری اس کو بنا کے ہمارا گزارا ہو جائے گا افغانستان کو، اور کیا ایسے اقدامات ہیں جو ہم اٹھائیں تو ہمارے تعلقات افغانستان کے ساتھ بہتر ہو سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان ایک طرفہ طور پہ کچھ نہیں کر سکتا اور نہ افغانستان اس میں کچھ کر سکتا ہے۔ جب تک امریکہ کو آن بورڈ نہیں لیا جائے گا مسئلہ میرا خیال ہے کہ حل نہیں ہوگا، اچھا کیونکہ اس کے افغانستان اس وقت کوئی عملاً ساورن اسٹیٹ نہیں ہے، وہ بیچاروں کا کچھ ایریا پہ کنٹرول ہے، کچھ پہ کسی اور کا کنٹرول ہے، وہ عجیب سی کھچڑی پکی ہوئی ہے، لیکن سب کو مل بیٹھ کے فیصلہ کرنا ہوگا۔ پاکستان اکیلے اگر پاکستان کی پراکسیز موجود ہیں، جی پاکستان ان پراکسیز کو اکیلا ڈس اون کر کے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ دہشت گردی گلوبلائز ہو گئی ہے، اس میں تمام ممالک نے اپنی اپنی فرنچائز رکھی ہوئی ہیں۔ پاکستان کا شاید مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس نے کچھ اپنے لوگ پراکسیز میں ماضی میں استعمال کر لیے، باقیوں نے وہ کام نہیں کیا، جی تو وہی نفسیاتی مسئلہ جو پاکستان کا ہے، جو میں سمجھتا ہوں یہ ریاستی موقف سے یقیناً نہیں ہے، جب تک اس کو آپ ایڈریس نہیں کریں گے معاملہ حل نہیں ہوگا۔ پاکستان حقانی نیٹ ورک کو اپنا دشمن بنا لے اور ان کو بالکل ملیا میٹ کرنا شروع کر دے۔ ابھی دیکھیں حقانی نیٹ ورک اس وقت آپریٹو نہیں ہے، وہ یہاں سے افغانستان میں کوئی کارروائی نہیں کر رہا فی الوقت، جھوٹ ہے سب۔ اگر وہ فوزیلائزڈ ہو چکا ہے، وہ آپریٹو نہیں ہے، پھر بھی پاکستان اس کے خلاف ایک کارروائی شروع کر دیتا ہے، ہر تیسرے چوتھے آدمی کو پھڑکا دیتا ہے حقانی نیٹ ورک بنا کے، یہ بھی آپ کے دشمن ہو گئے۔ اس کے جواب میں پاکستان کو کون گارنٹی دے گا کہ اب کنڑ سے فضل اللہ اور دوسرے لوگ آپریٹ نہیں کریں گے؟ دیٹس دا کوسچن۔ اس کا جواب اگر ادھر سے آ جائے تو میرا خیال ہے یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ ادھر سے تو پھر یعنی امریکہ تو آن بورڈ نہیں آئے گا، پھر یہ دو بلاکس ہی ہیں آپس میں جو ایک دوسرے کے مخالف ہوں گے؟ میرا خیال ہے کہ فی الوقت تو پھر اسی طرح چلے گا، اور سی پیک بننے کے بعد میرا خیال ہے کہ سچویشن اور تھوڑی سی تبدیل ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے افغانستان کو بھی تھوڑا سا سوچنا ہے۔ دیکھیے افغانستان کے ساتھ وہ جو پنجابی میں کہتے ہیں پنگا بازی پاکستان نے شروع نہیں کی تھی۔ اب پاکستان جب بنا، افغانستان پہلا ملک تھا جس نے اس کو ماننے سے انکار کیا، ڈیورنڈ لائن کا تنازع اس نے شروع کیا، جی ڈیورنڈ لائن بالکل کے اوپر بالکل بات ہوگی تو پھر بہت آگے نکل جائے گی۔ جی جی پرابلم ادھر سے شروع ہوا، سوویت جو جنگ تھی اس جنگ کے بعد یہ پورا جو افغان نیشنلزم تھا جو کلیم کرتا تھا اٹک کے پل تک اپنی عملداری، وہ نیریٹو وہاں پہ ختم ہوا، بلاسٹ ہوا وہ نیریٹو۔ اس کے بعد اب پھر ادھر سے ہوئی، اور اب پہل ہم نے نہیں کی، پہل انہوں نے کی، کاؤنٹر اس کا ہم نے کیا۔ جہاز افغانستان میں ہمیں موقع ملا، ہم نے بالکل یس ہم نے کاؤنٹر کیا اس کو۔ اس کے بعد اب پھر ان کے پاس موقع ہے، وہ موسیقی بجا لیں، کل پھر ہمارے پاس ہوگا، اسی طرح چلتا رہے گا۔ اس سلسلے کو اصل میں ختم ہونا چاہیے، اور یہ جب تک شیطان کی خالہ بیٹھی ہوئی ہے وہاں پہ یہ حل نہیں ہوگا۔ شیطان کی خالہ سے مراد امریکہ؟ جی بالکل، امریکہ اور انڈیا۔
ٹھیک ہے، بہت شکریہ آصف محمود صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت اردو پوائنٹ کو دیا۔ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے آصف محمود صاحب، سینئر صحافی ہیں، کالم نگار بھی ہیں اور اچھا اپنا ایک تجزیہ بھی رکھتے ہیں۔ ان سے ہم نے ٹیلی فون پر بات کی پاکستان اور افغانستان کی مستقبل کے جو حالات ہیں اور پاکستان افغانستان ریلیشنز کے حوالے سے۔ اب بات کرتے ہیں پیناما کیس کا مستقبل کیا ہوگا۔ سن 2016 سے جو یہ محاذ جاری ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور سال بدلا مگر بحث نہیں بدلی، کیس نہیں بدلا، اور نئے شاید کوئی اس میں کوئی نئے دلائل بھی نہیں آ سکے، شواہد بھی نہیں آ سکی، مگر ڈیبیٹ دونوں پارٹیوں کی جانب سے چلتی رہی۔ اب ممکنہ صورتحال یہ سامنے آئی کہ شاید جمعرات کو پاناما کیس کی آخری سماعت سپریم کورٹ آف پاکستان میں سنی جائے گی، اور اب ججز نے کوئی ثبوت مانگنے سے انہوں نے کہا کہ اب صرف دلائل پر بات ہوگی اور جمعرات کو ہم پاناما کیس کا کوئی فیصلہ دے دیں گے۔ عمران خان بھی اس پر پر امید دکھائی دی ہے، مگر انہوں نے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو پر آج خاصی تنقید کی ہے۔ تو ہم ہوپ فل ہیں تمام پاکستانی کیا پاناما کیس کا فیصلہ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ مگر پھر سے ایک مرتبہ لاہور میں ڈاکٹرز، ینگ ڈاکٹرز پھر سے سراپا احتجاج ہیں۔ سروسز ہسپتال میں اینٹی کرپشن نے چھاپا مارا تو کیوں مارا؟ اینٹی کرپشن کو کوئی حق نہیں کہ وہ سروسز ہسپتال میں چھاپا مارتے اور ڈاکٹروں کی تلاشی کرتے۔ ینگ ڈاکٹرز ایک مرتبہ پھر سے سراپا احتجاج ہیں، اور وہ آپس میں انہوں نے اینٹی کرپشن والوں نے ینگ ڈاکٹرز پر اور ینگ ڈاکٹرز نے اینٹی کرپشن والوں پر FIR بھی درج کروا دی ہے، ایک دوسرے پر مقدمات بھی درج کروا دی ہیں، اور یہ موقف ڈاکٹرز نے اپنایا ہے کہ کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ ہم پر کوئی اس طرح سے چھاپا مارے، جو کہ ایک یقیناً ایک منفی ینگ ڈاکٹرز کی طرف سے گیسچر گیا۔ یہ ایک گنڈا گردی کی فضا کو فروغ دے رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ یہ جعلی سٹنٹس کا سکینڈل ہے، میو ہسپتال میں ڈاکٹرز کی پوری ایک ٹیم شامل تھی سٹنٹ مافیا کے ساتھ، 6 ڈاکٹرز تھے جو کہ جعلی سٹنٹس مریضوں کو ڈالتے تھے، اور یہی ڈاکٹرز تھے جو کہ بالکل صحت مند مریض کا اس کو مسئلہ بنا کے اس کا علاج کرتے تھے، جعلی سٹنٹس بھی ڈالتے تھے۔ تو اگر اینٹی کرپشن نے چھاپا مارا ہے تو یہ پاکستانیوں کے مفاد میں تھا اس پر احتجاج، سراپا احتجاج ہونے کی اور ایک دوسرے پر مقدمات درج کروانے کی تو شاید کوئی ضرورت نہیں تھی۔ فی الوقت نیوز روم سے اتنا ہی۔ رخشان میر کو دیجیے اجازت، مزید کوئی اپڈیٹ آئے گی تو آپ کے ساتھ ضرور لائیو شیئر کریں گے۔ دیکھتے رہیے اردو پوائنٹ۔ اللہ حافظ۔